بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہمارا ناظرہ قرآن سیریز کا سبق نمبر 12 ہے، لیکن لیسن نمبر 12۔ آج کا ہمارا چیپٹر ہے مخارج کے ملحقات و متعلقات، یعنی آرٹیکولیشن آف ساؤنڈ، کہ ہمارے منہ کے وہ حصے جن کا تعلق مخارج کے ساتھ ہے، مخارج ادا کرنے کے ساتھ ہے، ہم نے ان حصوں کا مطالعہ کرنا ہے، ان کو پڑھنا ہے، جاننا ہے، ان کو یاد کرنا ہے، تاکہ مخارج ادا کرنے میں ہمیں آسانی پیدا ہو جائے۔ تو اس میں سب سے پہلے آج ہم انشاءاللہ تعالی دانتوں کو ڈسکس کریں گے، یعنی ٹیتھ، دانت۔ یہ ہر بندہ جانتا ہے کہ ہمارے منہ کے اندر 32 دانت اوپر اور نیچے 32 دانت اور داڑیں موجود ہیں، اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں۔ ان میں 12 دانت اور 20 داڑیں، یعنی جو 32 ہے نا، نیچے اوپر دونوں جبڑوں میں دانت اور داڑیں، ان میں دانت 12 ہیں اور داڑیں 20 ہیں۔ تو دانت ہم آج ان کے نام انشاءاللہ یاد کریں گے، پڑھیں گے اور سیکھیں گے۔ دانتوں میں 4 ثنایا اولیہ، 4 رباعی اور 4 انیاب ہوتے ہیں۔ داڑوں میں 4 زواحق اور 12 تواحن اور 4 نواجز ہیں۔ ثنایا اولیہ یہ 4 دانت ہیں تعداد میں، 2 اوپر اور 2 نیچے، یہ سامنے والے، یہ اوپر والے جو ہمارے سامنے والے دانت ہیں، یہ تقریباً دوسرے دانتوں سے تھوڑے بڑے ہوتے ہیں۔ تو یہ دو اوپر اور ان کے بالمقابل بالکل نیچے والے جبڑے میں 2، یہ 4 دانت سامنے والے، ان کو ثنایا کہتے ہیں۔ اوپر والے جو 2 ہیں ان کو ثنایا اولیہ، اور جو بالکل نیچے والے جبڑے میں ان کے اپوزٹ، ان کو ثنایا سفلا کہتے ہیں۔ ثنایا 4 دانت ہیں، 2 اوپر، یہ سامنے والے 2 دانت، ان کو ثنایا کہتے ہیں۔ اوپر والوں کو ثنایا اولیہ اور نیچے والوں کو ثنایا سفلا کہا جاتا ہے۔ اسی طرح رباعی، یہ جو ہمارے ثنایا ہیں، ان کے 1 دائیں اور 1 بائیں۔ رباعی 2 اوپر ثنایا کے دائیں اور بائیں 2 دانت جو ہیں، 1 دانت، 1 دائیں اور 1 بائیں، یہ 2 اوپر ہیں، اسی طرح 2 نیچے والے جبڑے میں۔ تو یہ 2 اوپر 2 نیچے، یعنی رباعی جو ہیں یہ بھی 4 دانت ہیں۔ رباعی 2 اوپر اور 2 نیچے۔
फिर इनके साथ थनाया के साथ रबाई, और रबाई के फिर दाएं बाएं, एक दाएं एक बाएं, दो दांत, ये नोकीले दांत जो नोकदार दांत होते हैं, ये दो ऊपर हैं और दो नीचे हैं। टोटल कितने हुए? 4। ये अन्याब 4, रबाई 4, सनाया 4, टोटल ये 12 दांत हो। इसके बाद जो अन्याब है, ये नोकदार दांत, ये जब जहां पे खत्म हो रहे, यहां से आगे फिर दाने शुरू हो रही है। ये अन्याब के दाएं और बाएं, अन्याब के दाएं और बाएं जो एक एक दाढ़ है, इनको ज़वाही कहते हैं। जब बंदा मुस्कुराता है, हंसता है, तो ये दो दाढ़ें जो है ना बंदे की ये नजर आती हैं, उस निस्बत से इनको ज़वाही कहा गया है। ये दो हैं ऊपर और दो हैं नीचे, यानी कि अन्याब के दाएं और बाएं एक एक ऊपर और एक एक नीचे। ये टोटल ज़वाहिक जो हैं ये 4 दाढ़े, और 12 दाढ़े जो हैं वो उनको तवाहीन कहते हैं। 12 जो हैं वो तवाहीन है, यानी जो ज़वाहिक हैं, एक अन्याब के दाएं और एक अन्याब के बाएं जो है ये ज़वाहिक। इसके साथ ज़वाहिक जब खत्म होती है, ज़वाहिक के साथ 3 दाएं और 3 बाएं, यानी कि 6 ऊपर तवाहीन और इसी तरह 6 नीचे, यानी कि टोटल ये इनकी तादाद 12 हो गई। तवाहीन की 3 ज़वाहिक के दाएं और 3 बाएं, 6 ऊपर और 6 इसी तरह नीचे। जहां पे ये ज़वाही खत्म होती है तो एंड पे नवाजिज हैं, एक दाएं एक बाएं। इसको अकलदाड़ भी कहते हैं, विजडम टूथ भी कहते हैं। तो ये 4 है, यानी कि एंड पर ऊपर एक दाएं एक बाएं, 2 ऊपर हैं 2 नीचे हैं, ये होगी 4। तो टोटल दाढ़ें कितनी होगी? 4 ज़वाहिक, 12 तवाहीन और 4 नवाजिज, टोटल होगी 20 दाढ़ें और 12 दांत, टोटल हुए 32। इस तरह जब हम मखारज अदा करते हैं, इनका नाम हमें याद जरूर कर लेने चाहिए, क्योंकि मखारज पढ़ाते हुए हरूफ के इनके नाम पहले आए हैं, मैंने आपको बताए भी हैं जब हमने अल्फ़ाबेट पढ़ी हैं। तो आइंदा भी इंशाल्लाह आएंगे तो ये हमें नाम जरूर याद रखने चाहिए। इनका मखारिज से बहुत ज़्यादा गहरा तल्लुक है। मिसाल के तौर पे कि हम अब फा का मखरज पढ़ते हैं, तो हम कैसे समझेंगे या समझाते हैं कि ज़बान की नोक सनाया ओलिया के अंदरूनी किनारों से लगे तो सा अदा होता है। अब सनाया ओलिया हमें याद होगा, हमें पता होगा कि सनाया ओलिया कौन से दांत हैं और कौन सा उनका अंदरूनी किनारा है, कौन सी उनकी जड़ है, सनाया ओलिया किधर हैं, तो तभी हम ज़बान को जो है ना उनके साथ लगाएंगे। इसलिए इनको याद करना बहुत ज़रूरी है और बहुत अच्छे तरीके से याद करना है। यानी जब आपको दांतों के नाम टिप पे आने चाहिए, 4 सनाया 4 रुबाई 4 अनियाब, है ना, सनाया रुबाई अनियाब ज़वाहिक तवाहीन नवाजिज, या इस तरह हमें इनको याद करना है। इन दांतों के नाम याद करने हैं। ये सारी जो दाढ़ें हैं ना, दाढ़ें मिला के जितनी 20 दाढ़ें हैं, इनको अजरास कहते हैं। अजरास अरबी में अजरास कहते हैं तमाम दाढ़ों को। तो इनको हमने अच्छी तरह से याद रखना है
کہ ہم اچھی طرح سے مخارج سیکھ سکیں. اس میں دانتوں کا بہت اہم، مخارج ادا کرنے میں دانتوں کا بہت اہم رول ہے. پھر سن لیں، 4 ثنایا یہ سامنے والے دانت، 4 رباعی ثنایا کے دائیں بائیں، ایک ایک اوپر اور ایک ایک نیچے، 4 انیاب رباعی کے دائیں بائیں، ایک ایک اوپر اور ایک ایک نیچے، ٹھیک ہے، 2 اوپر 2 نیچے 4. اسی طرح زواحق 2 اوپر 2 نیچے، طواحن 6 اوپر 6 نیچے، اور نواجز 2 اوپر 2 نیچے. تو ان کو ہم نے اچھی طرح سے انشاءاللہ تعالی یاد کرنا ہے. سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے قرآن کے ساتھ محبت کرنے کی اور اس کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.